नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज की बात ख़ास बात में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन गिरामी, मैं अंसार अज़ीज़ नदवी इस वक्त दिन भर से आई हुई कुछ अहम तरीन ख़बरों की तफसीलात लेकर हाजिर हूँ। तफसीलात में जाऊँ उससे पहले आप लोगों से जो दरख्वास्त होती है उस पर तवज्जो करने की अपील करूँगा। आइए पहली खबर की जानिब बढ़ते। तेलंगाना के बलदी इंतखाबात में मजमूई तौर पर 12,993 उम्मीदवार इंतखाबी मैदान में उतरे हैं। रियासती इलेक्शन कमीशन के मुताबिक रियासत की 7 म्यूनसिपल कॉरपोरेशनों और 116 म्यूनसिपलिटियों के दायरे कार में आने वाले 2,996 वार्ड्स के लिए इंतखाबात मुनक़िद किए जा रहे हैं, जहाँ हर वार्ड में औसतन 4 उम्मीदवार किस्मत आजमाई कर रहे हैं। रंगारेड्डी ज़िले में एक इंतहाई दिलखराश वाक़या पेश आया। खातून वकील स्वप्ना को उनके अपने भाई ने कत्ल कर दिया है। वाक़या मोइनाबाद मंडल के केती रेड्डी पल्ली गांव में पेश आया है। उत्तराखंड के मशहूर अंकिता भंडारी कत्ल केस की तहक़ीक़ात अब सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन करेगी। मरकज़ी हुकूमत की मंजूरी मिलने के बाद एजेंसी ने केस को अपने हाथ में लेने की कार्रवाई शुरू कर दी। इस सिलसिले में अब CBI एक नई FIR दर्ज करेगी और पूरे वाक़े की फिर से तफसीली जाँच करेगी। लोकसभा की कार्रवाई में बरसर इख्तिदार तबके के जरिए लगातार रकनांदाजी पर कांग्रेस जनरल सेक्रेटरी रुकने पार्लियामेंट प्रियंका गांधी ने अपनी सख्त नाराजगी जाहिर। आज उन्होंने पार्लियामेंट अहाते में नामादिगारों से बात करते हुए कहा कि मोदी हुकूमत ये साबित करना चाहती है कि पार्लियामेंट भी सिर्फ उन्हीं के चलती है। वो सोचते हैं कि ऐवान में किसी को भी खड़ा कर देंगे, फिर वो जो चाहे बोल सकता है, लेकिन कायद हिज़्ब इख्तिलाफ को नहीं बोलने देंगे, बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। तमिलनाडु की सियासत में इंतखाबी हलचल के दौरान ऑल इंडिया अन्नादरा ओडेमनित्रा कज़गम ने अपनी इंतखाबी मंशूर का दूसरा सेट जारी कर दिया। पार्टी के जनरल सेक्रेटरी और साबिक वज़ीर आला ई पलानीस्वामी ने इस मौके पर आवाम को लुभाने वाले कई ऐलानात के साथ ही NDA वज़ीर आला के अहदे के मुतालिक भी खुलकर बात की। ई पलानीस्वामी ने वादा किया कि तमाम राशन कार्ड होल्डर्स को हर साल 3 गैस सिलेंडर मुफ्त दिए जाएंगे। मरकज़ी हुकूमत ने मरदमशुमारी 2027 के तेजात पर मबनी मरदमशुमारी की मुतालिब पैदावार तातुल ख़त्म कर दिया। हुकूमत ने वाज़ेह कर दिया कि मरदमशुमारी के दूसरे मरहले में ज़ात से मुतालिक मालूमात जमा की जाए। इसके मुतालिक वज़ीर ममलिकत बराए दाखिला उमूर नित्यानंद राय ने पार्लियामेंट के ऐवान बाला राज्यसभा में एक सवाल की तहरीरी जवाब दिया है। मणिपुर में तकरीबन 1 साल बाद सदर राज हटाने का ऐलान कर दिया गया है। 9 फरवरी 2025 को वज़ीर आला N बीरेन सिंह के ज़रिए वज़ीर आला ओहदे से इस्तीफ़ा दिए जाने के बाद रियासत में 13 फरवरी 2025 को सदर राज नाफिज कर दिया गया था। सदर राज के निफाज के बाद 60 रुकने असम्बली को मुअत्तल कर दिया गया। रियासत असम्बली की मुद्दत कार 2027 तक है, यानी आइंदा साल असम्बली इंतखाब कराया जाएगा। उधर नाज़रीन गिरामी, हिमाचल प्रदेश के वज़ीर आला सुखविंदर सिंह सुक्खू ने RDG के मुतालिक मरकज़ी हुकूमत पर बराह रास्त हमला बोला है। उन्होंने कहा कि RDG का बंद होना हिमाचल की मईशत के लिए बहुत बड़ा धचका है। उत्तर प्रदेश में पुलिस में सिपाही के तौर पर भर्ती होने की तैयारी करने वाले नौजवानों के लिए एक अहम खबर है। योगी हुकूमत ने सिपाही सिविल पुलिस के मसाई ओहदों के लिए बराह रास्त भर्ती 2025 के तहरीरी इम्तिहान की तारीखों का ऐलान कर दिया है। मंगल को उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती प्रमोशन बोर्ड की तरफ से जारी एक नोटिफिकेशन के मुताबिक सिपाही भर्ती 2025 का तहरीरी इम्तिहान 8 जून, 9 जून और 10 जून को मुनाकिद किया जाएगा। इम्तिहान 3 दिनों तक चलेगा। नेपाल की उबूरी हुकूमत ने पार्लियामेंट में ज़ेर इल्तिवास सोशल मीडिया बिल को वापस लेने का फैसला कर लिया है। बिल साबिक वज़ीर आज़म KP शर्मा की ज़ेर क़ियादत हुकूमत के ज़रिए पेश किया था और इजहार राय की आज़ादी को मुबैना तौर पर महदूद करने के इल्ज़ामात की वजह से बड़े पैमाने पर तनकीद का सामना करना पड़ा था। इंडिगो और दीगर फ़िज़ाई कंपनियों की मनसूख परवाज़ों के सबब दिसंबर 2025 में 10.47 लाख मुसाफिर मुतासिर हुए थे, जिन्हें मुआवजा देने और दीगर सहूलियात फराहम करने पर फ़िज़ाई कंपनियों ने 24.28 करोड़ रुपए खर्च किए। मंगल के रोज़ जारी किए गए डायरेक्टोरेट जनरल ऑफ सिविल एविएशन के आदाद शुमार के मुताबिक दिसंबर में परवाज़ों की मनसूखी से 10,46,552 मुसाफिर और परवाज़ों में 2 घंटे से ज़्यादा ताख़ीर के बाइस 8,34,453 मुसाफिर मुतासिर हुए। इन मुसाफिरों के मुआवजे, खाने पीने, क़याम, रकम की वापसी और मुतबादिल परवाज़ों के इंतज़ाम पर फ़िज़ाई कंपनियों ने बेतरतीब 24.28 करोड़ और 4.50 करोड़ रुपए खर्च किए थे। जेफरी एप्स्टेन की मौत को 7 साल से ज़्यादा का अरसा गुजर चुका है, लेकिन उसके जराइम की तह दुनिया को चौंकाती रहती है। एप्स्टेन फाइल्स की शक्ल में सामने आने वाली मालूमात एक बार फिर साबित कर रही है
کہ اس کی اندھیری دنیا اعلیٰ اور طاقتور سے کتنی گہرائی سے جڑی ہوئی تھی۔ اس ہنگامے کے درمیان ایک کہانی جس کا زندہ بچ جانے والے اب زندہ نہیں ہے، ایک بار پھر روشنی میں آ گئی ہے، اور وہ ہے ورجینیا کی گیفری کی کہانی، جو اس وقت الگ الگ اعتبار سے سامنے آ رہی ہے۔ سپریم کورٹ نے تلنگانہ ہائی کورٹ کے ایک فیصلے کو برقرار رکھنے کا حکم صادر کیا ہے۔ معاملہ سوشل میڈیا پر اپنی بات رکھے جانے سے متعلق تھا، جس میں عدالت عظمیٰ نے تلنگانہ ہائی کورٹ کی گائیڈ لائنز کو ہی برقرار رکھا۔ اس میں واضح کیا گیا ہے کہ سوشل میڈیا پوسٹ پر براہ راست گرفتاری نہیں ہوگی۔ سپریم کورٹ نے اہم فیصلے میں پولیس کو سوشل میڈیا پر سخت، قابل اعتراض، تنقیدی، سیاسی خطاب پر بغیر کسی تحقیقات اور شکایت کنندہ کے الزام کی قانونی حیثیت کی جانچ کیے مقدمہ درج کرنے سے روک دیا ہے۔ روس اور یوکرین کے درمیان کشیدگی میں کمی کے دور دور تک کوئی آثار نظر نہیں آ رہے، اگرچہ دونوں ممالک کے درمیان جنگ روکنے کے لیے کئی سطحوں پر بات چیت چل رہی ہے۔ روس کی جانب سے ایک بار پھر انرجی انفراسٹرکچر کو نشانہ بناتے ہوئے منگل کو حملے کیے گئے۔ اس میں 70 سے زائد میزائل، 450 ڈرون داغے گئے ہیں۔ یہ دعویٰ یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی نے کیا ہے۔ ادھر ناظرین گرامی، چھتیس گڑھ کے گڑیا بند ضلع کے دتکیا گاؤں میں اتوار کی شام اس وقت تشدد ٹوٹ پڑا جب ایک ہجوم نے مبینہ طور پر اقلیتی برادری کے لوگوں کے گھروں کو آگ لگا دی۔ بتایا گیا کہ اس دوران پولیس کی ٹیم نے کئی بچوں سمیت 20 افراد کو بحفاظت باہر نکال لیا تھا۔ اسرائیلی دفاعی افواج میں ایک اہم تبدیلی سامنے آئی۔ اسرائیل سے تعلق رکھنے والی مسلم عرب خاتون کیپٹن ایلا نے ایک نئی تاریخ رقم کی۔ وہ اب تک عربی زبان کی ترجمان کے فرائض انجام دینے والے کرنل آویخائے اور ادرعی کی جگہ ذمہ داریاں سنبھالنے جا رہی ہے۔ اس تقرر کے ساتھ ہی کیپٹن ایلا IDF کی تاریخ میں اس عہدے کے تک پہنچنے والی پہلی مسلم خاتون بن چکی ہے۔ مغربی بنگال کے کلکتہ ایئرپورٹ میں آج ترکی ایئر لائنز کے طیاروں کی فل ایمرجنسی لینڈنگ کرائی گئی۔ مسافر طیارہ کاٹمنڈو سے استنبول کی طرف جا رہا تھا۔ کلکتہ ہوائی اڈے پر مشکل حالات میں ترکی ایئر لائنز کے فلائٹ 727 کی ایمرجنسی لینڈنگ ہوئی، لیکن اچھی بات یہ رہی کہ کوئی حادثہ سرزد نہیں ہوا۔ مقبوضہ بیت المقدس کے فلسطینی وکیل نے انکشاف کیا کہ قابض ظالم صہیونی درندے حکام مقبوضہ بیت المقدس میں فلسطینیوں کو تعمیراتی لائسنس کے حصول کے لیے انتہائی بھاری اخراجات ادا کرنے پر مجبور کرتے، جو بعض صورتوں میں ایک مربع میٹر کی منظوری کے لیے $20,000 تک پہنچ جاتے ہیں۔ ادھر قابض ظالم صہیونی درندوں نے بدھ کے روز غزہ کی بیماروں کے علاج کے لیے بیرون ملک جانے سے روکنے کے فیصلے سے پسپائی اختیار کر لی۔ فلسطینی ہلال احمر کے ترجمان رائد النوس نے صحافیوں کو بتایا کہ مطلع کر دیا کہ رافع کراسنگ کے ذریعے غزہ کی پٹی سے مریضوں کی روانگی کے لیے کوآرڈینیشن دوبارہ شروع کر دی گئی ہے۔ ہیومن رائٹس واچ میں فلسطین ٹیم کے ارکان محقق عمر شاکر اور اسسٹنٹ محقق میڈلین انصاری نے تنظیم کی انتظامیہ کی جانب سے اس رپورٹ کو معطل کرنے کے فیصلے پر احتجاجاً استعفیٰ دے دیا ہے، جس میں قرار دیا گیا تھا کہ قابض اسرائیل کی جانب سے فلسطینی پناہ گزینوں کو حق واپسی سے محروم کرنا انسانیت کے خلاف جرم کے زمرے میں آتا ہے۔ ادھر غزہ میں سرکاری میڈیا آفس کے ڈائریکٹر جج اسماعیل ابراہیم الثوابتہ نے اس بات پر زور دیا کہ قابض اسرائیل جس نام نہاد خطاب کے ذریعے اعضاء کے عطیے کے شعبے میں اپنی برتری کا پرچار کر رہا ہے، اسے فلسطینی شہداء کے جسد خاکی کے خلاف سنگین دستاویزی مظالم پر مبنی طویل ریکارڈ سے الگ نہیں کیا جا سکتا۔ ناظرین گرامی، آج کی بات خاص بات میں اتنا، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔